बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। नाज़रीन, बहुत सी खबरें कुछ आप तक पहुंच चुकी हैं, कुछ पहुंचने वाली हैं, लेकिन मैं उनको जिस अंदाज़ में देखता हूं उस अंदाज़ में आप तक पहुंचाऊंगा। पहली खबर तो यही है कि एतजाज़ एहसन साहब का सितारा गर्दिश में है। वो बहुत बोले और ख़ूब बोले, और उन्हें वही कुछ बोले जो आज़म सवाती साहब बोले, लेकिन उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं हुई। ताहम हुकूमती इत्तेहादी पीपल्स पार्टी ने फ़ैसला कर लिया, आसिफ ज़रदारी ने उनकी मेंबरशिप भी कैंसिल करने का फ़ैसला कर दिया। लेकिन बड़ी ख़बर एक और भी है। बड़ी ख़बर ये कि MQM क्या हंगामा करने जा रही है, इसकी तफसीलात आपको बताऊंगा। उसके अलावा जो मामलात हैं, दहशतगर्दी के हवाले से कल 1 to 1 मुलाकात हुई है वज़ीर आज़म पाकिस्तान की और सिपह सालार की। उसमें क्या कुछ बातें हुई और उससे क्या अख़ज़ किया जा सकता है मुस्तक़बिल के लिए, ये सारी बातें आपसे करूँगा। लेकिन एक खुशखबरी भी आपके लिए, दो बदखबरियों के साथ एक खुशखबरी। लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, ताकि आपका हमारा राब्ता मुसलसल बुनियादों पर कायम रहे और आप अपनी कीमती राय का भी इज़हार करें, लेकिन अपनी शख्सियत के मुताबिक। जी नाज़रीन, पहले मेरा ख्याल है बदखबरियों और खुशखबरियों की बातें कर ले। सियासी बातें तो रोज़ ही होती हैं। बदखबरी ये है कि 3 रुपये 40 पैसे बिजली के हवाले से फ्यूल एडजस्टमेंट का फ़ैसला हो गया है, और आपको ये भार भी सहना पड़ेगा, इसलिए कि मौजूदा मुश्किल हालात में सख्त फ़ैसले हुकूमत कर रही है और बर्दाश्त उसे अवाम कर रही है। दूसरी बदखबरी ये है कि 15 अक्टूबर से 15 मार्च तक के लिए गैस का जो है मसला, वो भी बहरान पैदा हो गया। तो आपको सिर्फ 6 घंटे के लिए, यानी घरेलू सार्फिन को सिर्फ 6 घंटे के लिए गैस मुहैया की जाएगी। तो ये भी एक बदखबरी है। लेकिन खुशखबरी क्या है? खुशखबरी ये है कि पेट्रोल की कीमतों में 11 रुपये की कमी के इम्कानात हो गए। अल्लाह करे कायम रहें और मुसलसल ये कमी होती रहे, ताकि चले किसी शोबे में तो आपको और मुझे रिलीफ मिल सके। अच्छा, MQM के हवाले से कि MQM क्या हंगामा करने जा रही है। MQM के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने तमाम सैनेटर, तमाम कौमी असम्बली के मेंबरान और अपने जितने भी रहनुमा हैं, उन सब को तमाम मसरूफियात छोड़कर कराची आने का पैगाम दे दिया है। यानी कल इतवार को वो खुसूसी इजलास कर रहे हैं। लोग ख्याल कर रहे हैं कि शायद MQM एक बार फिर अपना क़िबला जो है वो बदलना चाहती है और हुकूमत को किसी इम्तिहान में डालना चाह रही है। लेकिन दूसरी राय ये है कि नहीं, छोटी जमातें आम तौर पर कुछ लोग के हवाले से, यानी कुछ लोगों के हवाले से जो है वो अपनी सियासत को चलाती हैं। तो शायद MQM जो है फिर अपने आप को इकट्ठा करके कोई मामलात को बेहतर करना चाह रही है। और नए गवर्नर सिंध जो हैं, ख़ास तौर पे कामरान टेसोरी के मौजूदगी में ये सब कुछ होने जा रहा है। तो क्या वो अपनी तंजीम को मुनज़्ज़म करना चाह रहे हैं नए इलेक्शन की तैयारी के लिए, या हुकूमत को कुछ चैलेंज करने जा रहे हैं? ये फ़ैसला कल शाम तक आपके सामने आ जाएगा। लेकिन ख़बर यही बहुत बड़ी है कि MQM ने जब भी कोई इस तरह का हंगामा खेज़ इजलास किया, जिसमें सैनेटर्स भी बुलाए, अपने कौमी असम्बली के अरकान भी बुलाए, सूबाई असम्बली के अरकान भी बुलाए, फिर वहाँ जो कुछ हुआ तो वहाँ फ़ैसला कोई अजीब व गरीब ही हुआ, जिससे हलचल मच जाती है हमारी सियासत में। लिहाजा उसको छोटी जमात मत समझें। MQM एक हकीकत है, और उससे आप इख्तिलाफ़ करें या उससे इत्तेफाक करें, उसकी हकीकत को तो तस्लीम करना पड़ेगा। बिल्कुल उसी तरह जैसा इमरान खान एक हकीकत है, और कल ज़िमनी इलेक्शन में वो सब जगह उम्मीदवार है तहरीक इंसाफ के, और उनके मुकाबले में PDM के उम्मीदवारान हैं। देखें कल क्या बनता है, और कल जो भी नतीजा निकलेगा उसकी रोशनी में इमरान खान साहब फ़ैसला करेंगे। लेकिन कार ख़ास इमरान खान के और इमरान खान के वो साथी जो हर वक्त उनके साथ बढ़ बढ़ के आगे बातें करते हैं, जिनको मैं ड्यूटीफुल कहता हूँ कि वो अपनी ड्यूटी पे हैं, उनकी तबीयत बहुत ख़राब है। वो है शेख रशीद साहब, फर्जंद पिंडी, जिनको पिंडी वाले अब मानने को तैयार नहीं है, उनका भी एतमाद उनसे ख़राब हो चुका है। वो ये कह रहे हैं कि मैं बहुत ज़्यादा मायूस हूँ, और यहाँ तक ऐसा मायूस हूँ कि कोई गलत फ़ैसला भी कर सकता हूँ, यानी अपने आप को भी नुकसान पहुँचा सकता हूँ। तो इससे लोग अख़ज़ कर रहे हैं, क्या शेख रशीद साहब सियासत से इतने मायूस हो गए कि ख़ुदकशी का प्रोग्राम बना लिया? बहरहाल अल्लाह ना करे कि वो ऐसा कोई प्रोग्राम बनाएं। ताहम ये बात एक हकीकत है कि इंतज़ार की घड़ियाँ बड़ी कठिन होती हैं, लेकिन मायूसी की घड़ियाँ कठिन तरीन होती हैं। तो अगर शेख रशीद साहब ये कह रहे हैं तो फिर वो सही कह रहे होंगे। वजह क्या है? वजह इसकी ये है नाज़रीन
کہ شیخ رشید صاحب جو ہے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں، اور انہوں نے ہمیشہ کہا کہ گیٹ نمبر 4، گیٹ نمبر 4، گیٹ نمبر 4۔ پھر ان کے دعوے ہیں کہ میں 10 منسٹریوں میں رہا ہوں، میں 16 منسٹریوں میں رہا ہوں، اور آخری منسٹری ان کی وزارت داخلہ کی تھی، جو انتہائی اہم ہوتی ہے اور بغیر اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد کے نہیں ہوتی۔ لہٰذا اس وقت وہ کہتے ہیں عمران خان نے مجھے پابند کیا، تم اسٹیبلشمنٹ سے دور ہو جاؤ۔ لہٰذا ان کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، کیونکہ یہ بہت بڑا امتحان ہے کہ جہاں آپ کے بہت اچھے تعلقات ہوں، جہاں آپ کی محبتیں ہوں، جہاں آپ کی محبت کی پینگیں آپ کی جڑی بڑی پروان چڑھ رہی ہوں، اور ہر موسم میں آپ کی پینگ چڑھ رہی ہو، آپ کی جو پتنگ ہے وہ بلے کی ہوا پر ہو، اتنے بھاجی اگر تانوں کیا جائے رک جاؤ تو ٹھڈ 'چ پیڑ تو ہوندی ہے۔ تو شیخ رشید صاحب کی پیٹ میں درد ہو رہی ہے، وہ بہت پریشان ہے کہ کیا ہونے والا ہے۔ لیکن ایک اور فقرہ کیا، انہیں عمران خان صاحب کو ایک قسم کی دھمکی دے دی ہے کہ ہن نہیں تو پھر پتر کبھی بھی نہیں۔ انہوں نے کہا جناب اگر ابھی نہیں تو پھر کبھی نہیں، لانگ مارچ فوری طور پر اعلان کریں اور لانگ مارچ کریں، ورنہ معاملات ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ اب وہ چاہتے کیا ہیں؟ عام لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ لانگ مارچ اسی انداز میں کیا گیا تو جو انتظامات وفاقی حکومت نے کیے ہیں اس کے حوالے سے یہ تصادم جو ہے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، اس لیے کہ جس طرح اسحاق ڈار کی ہوٹنگ پر امریکہ نے جو ہے وہ نوٹس لے لیا کہ بھئی یہ کیا ہوا اس کی ریاست میں، تو لازمی بات ہے کہ جیسے کہ وہاں سرزمین حجاز پر لوگوں کو سزا ملی، ہو سکتا ہے یہاں بھی سزا ملے۔ تو اگر اس قسم کا تنازع تصادم کی صورتحال پیدا ہوئی تو خون خرابہ ہو سکتا ہے، اور اس پر نشان لگا ہوا ہے خاص طور پر شیخ رشید صاحب کا کہ یہ کچھ خون خرابہ چاہتے ہیں، لیکن ہم نہیں چاہتے، آپ نہیں چاہتے، قوم نہیں چاہتی۔ پاکستان کے لیے کبھی بھی اچھا نہیں ہوگا کہ خون خرابہ ہو۔ جہاں خون خرابہ ہوتا ہے، جہاں بے گناہوں کا خون بہتا ہے، وہاں کبھی مثبت نتائج نہیں نکلتے۔ وزیر اعظم نے جو سپہ سالار سے ملاقات کی اس میں صاف صاف بات کی، انہوں نے اپنی پریس کانفرنس ملتوی کر دی۔ حالانکہ وزیر اعظم کی پریس کانفرنس کبھی ملتوی نہیں ہوتی، لیکن ظاہر ہے کہ حالات اتنے تھے کہ انہوں نے کہا دہشت گردی کو ہم پنپنے نہیں دیں گے، لیکن کل دہشت گردی بلوچستان میں ہوئی اور وہاں پہ مستونگ میں دھماکہ ہوا، اور فاران میں مسجد میں فائرنگ، اور سابق چیف جسٹس نور مسکان جو ہیں وہ شہید ہو گئے۔ اس طرح معاملات جو ہے بگڑ رہے ہیں، لیکن اس میں کیا ہے، مائدین جو بلوچستان کے ہیں ان کا مطالبہ تھا حکومت سے کہ جناب آپ فوجی چوکی ختم کر دیں، لیکن فوجی چوکی ختم ہونے کے بعد یہ دہشت گردی بڑھ رہی ہے، تو ظاہر ہے اس کا ازالہ بھی کرنا پڑے گا، حکومت کی ذمہ داری ہے۔ حکومت کی گڈ گورننس یہ ہے کہ لوگوں کو جینے کا موقع دے، جینے کی سہولت دے، تو اس پہ پھر ظاہر ہے وہاں سختی کی جائے گی۔ کیوں کہ کالعدم تنظیم نے ان تمام دونوں وارداتوں کی ذمہ داری قبول کر لی ہے، تو چیلنج ہے، حکومت کی ریٹ کو چیلنج ہو رہا ہے، تو لہٰذا یہ معاملات بھی بڑھے۔ دوسری جانب سوات میں جو کچھ ہو رہا ہے، جہاں عوام نے دہشت گردوں کے خلاف جو ہے جلوس نکالا ہے، احتجاج کیا، تو وہاں بھی عوام کا مطالبہ یہی تھا کہ سیاستدان اس عوامی رد عمل میں نہ آئیں۔ وہاں ANP کے لوگوں نے اور تحریک انصاف کے لوگوں نے وہاں اسٹیج پہ گفتگو کرنے کی کوشش کی، انہوں نے ان کو اتار دیا، روک دیا۔ بس یہ جذبہ چاہیے عوام میں کہ عوام خود نپٹے اپنے دشمنوں سے، خود کرے، تاکہ حکومت پر بھی دباؤ پڑے اور لوگوں پر بھی سیاست جو ہے چمکانے کا انہیں موقع نہ ملے۔ یہ ساری باتیں جو ہیں آپ سے کرنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ معاملات جو ہیں وہ بگڑ رہے ہیں، اور کل کے ضمنی الیکشن کے بعد جو ہے صورتحال یکسر مختلف ہو سکتی ہے۔ تاہم الیکشن جو ہے وہ بات وہیں پہ آتی ہے کہ جمہوریت لولی ہو لنگڑی ہو، اس کو کہتے ہیں کہ عامریت سے بہتر ہے۔ تقریباً 14 سال گزر چکے ہیں، 15واں سال ہو رہا ہے، 2023 میں الیکشن ڈیو ہیں، تو الیکشن جب بھی ہوں لیکن سیاسی پارٹیوں کو بھی رواداری اور برداشت کا اپنا مظاہرہ کرنا پڑے گا، اس لیے کہ پاکستان کا استحکام، پاکستان کی ترقی اور پاکستان کی خوشحالی جو ہے وہ ہم سب کے لیے بے حد ضروری ہے، اور امن و سلامتی بھی ضروری ہے۔ تو حکومت کو گڈ گورننس دکھانی پڑے گی، چاہے وہ بجلی کی قیمت مہنگی کر کے عوام پر بمب گرائے مہنگائی کا مزید، تو اسے تنقید کا نشانہ بنایا جائے گا، اسے برداشت کرنا پڑے گا، لیکن الیکشن سے پہلے اسے بہت کچھ کرنا پڑے گا۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے موضوعات کے ساتھ، نئی خبروں کے ساتھ، لیکن آپ سے گزارش یہی ہے جاتے جاتے کہ آپ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں اپنی شخصیت کے مطابق۔ خدا آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔